हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त आपका बेसदान से और मैं उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। रमज़ान का जो हमारा टॉपिक है, आजकल जो कबूतरों को मोड़ बहुत ज़्यादा पड़ रहे हैं, दूसर में कबूतर जा रहे हैं, तीसर में जा रहे हैं। तो जो दूसर की या तीसर की या फिर चौसर की गोली है वो बताने वाला हूँ कि आपने दूसर में कबूतर को कौन सी गोली लगानी है, वो गोली आपने कैसे बनानी है। तो मुकम्मल तरीकाकार मैं आपको बताऊंगा। कबूतर की परवाज़ के लिए नुस्खा एक बताऊंगा, एक गोली बताऊंगा, और साथ ये भी बताऊंगा कि जब शाम को कबूतर बैठना है तो उससे आपने मोड़ कैसे देना है, मोड़ उसको कैसे लगाना है, वो मोड़ कैसे बनेगा, वो कैसे दवाई आपने बनानी है। तो मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले गुजारिश है कि कबूतर ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन का बटन भी पर लगा दें ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं आप दोस्तों के लिए कितनी मेहनत कर रहा हूँ, तो आपका भी हक बनता है कि मेरे लिए कुछ करें। वीडियो को आपने लाइक करना है और शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। तो पहले मैं आपको वो मोड़ का तरीकाकार बताता हूँ कि मोड़ आपने कैसे बनाना है और किस टाइम आपने कबूतर को लगाना है। तो तरीकाकार आप नोट करें। एक अदद आपने मुनक्का लेना है, एक अदद मुनक्का, उसका आपने छिलका उतार लेना है। तो छिलका जब उतार लेंगे तो उसके आपने बीज भी निकाल लेने हैं। मुनक्का आपने बड़े साइज़ का लेना है, थोड़ा जानदार हो मुनक्का बड़े साइज़ का। तो उसका छिलका जब उतार लेंगे तो उसके बाद आपने उसे चने की दाल के बराबर ना पुराना गुड़ डालकर उसे अच्छी तरह आग के ऊपर रख लें और किसी छुरी या चाकू की मदद से उसे या चम्मच की मदद से उसे अच्छी तरह मिक्स कर लें, उसकी मजून बना लें। तो जब भी कबूतर शाम को बैठे तो पहले आपने कबूतर का पोट हल्का सा वाश कर लेना और उसे 1-2 सीसी नींबू सा पानी दे देना। जब वो पानी हजम कर ले तो उसके बाद ये वाला जो मजून आपने बनाया मुनक्के और गुड़ का, ये गोली बनाकर आपने कबूतर को दे देनी है। ये इशारा देना है, ये बनेगी खजूर की गुठली के बराबर इसकी गोली। तो ये आपने कबूतर को दे के ऊपर से 2 सीसी नींबू सा पानी देना और आपने कबूतर का ख्याल रखना कि कबूतर उल्टी ना करे। जब आपने ये वाला मुनक्का देना है तो आपने कबूतर के साथ ही बैठना है, कबूतर के पास ही आपने रहना, उसका ख्याल रखना कि वो उल्टी ना करे। अगर ऐसा करता है तो फिर आपका कबूतर ख़राब हो जाएगा। आपने उस कबूतर को उल्टी नहीं करने देनी, बल्कि वो वाली मजून आपने कबूतर को हजम करवानी है। हर 4-5 मिनट के बाद 2 सीसी नींबू सा पानी देते रहें। जब उनका पानी पूरा हो जाएगा तो आप समझ लें कि आपका कबूतर तैयार हो चुका है, सुबह के लिए रेडी हो गया, उसे मुकम्मल जो मोड़ है वो लग चुका है। उसके बाद आपने कबूतर को बादाम वगैरह देने हैं, खुराक वगैरह देनी है और फिर आपने कबूतर को गर्म कर देना है और गाला वगैरह लगाना है। तो अब मैं आपको गोली एक बताता हूँ कि कौन सी आपने कबूतर को गोली लगानी है दूसरे दिन दूसर में। तो जो आपने गोली लगानी है कबूतर को, उस पर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आपने वो वाली वीडियो मुकम्मल देखनी है और उसी के मुताबिक आपने गोली बनानी है। उस गोली का रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है, जितना कह लूँ मैं अच्छा रिज़ल्ट उतना कम है, बल्कि बहुत ही अच्छा है। बहुत ज़्यादा दोस्त उसे इस्तेमाल कर रहे हैं जिनको मैंने बताई है। अगर वो दोस्त वीडियो देख रहे हैं तो वो कमेंट के ज़रिए बता भी सकते हैं दूसरों को भी कि हाँ भाई इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आपने वहाँ पर जाना है और वो वीडियो देखनी है और उसी के मुताबिक आपने वो वाली गोली बनानी है। और एक और बात, मोड़ में आपने क्या करना है, देखें जब सुबह 5 या 5:30 बजे आप कबूतर को पलटी मारेंगे ना, जब उसका पोट वाश करेंगे तो पोट वाश करने के बाद आपने मॉडर्न गोली देनी है कबूतर को, गंदम के दाने के बराबर, गेहूँ के बराबर मॉडर्न गोली का जो टुकड़ा है वो कबूतर के मुंह में डालकर ऊपर से 5 सीसी नीम को सा पानी दे दे, सादा पानी दे दे, कोई ठंडे पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं। मोड़ में अक्सर जो कबूतर को ठंडा पानी लगाते हैं वो कबूतर ख़राब हो जाता है, तो आपने कबूतर को गर्म ही पानी देना है। 5-5:30 बजे आपने ये काम कबूतर के साथ लाजमी करना है कि कबूतर के मुंह में मॉडर्न गोली का टुकड़ा डाल दें गंदम के दाने के बराबर और उसके बाद उसे 5 ml नीम को सा पानी दे दें। और फिर आपने जब उड़ाना है तो आधा घंटा पहले आपने कबूतर को खुराक वगैरह देनी है और जब उड़ाने से तकरीबन 5 या 6 मिनट पहले आपने कबूतर को गोली दे देनी है और फिर पानी दे देना और कबूतर को उड़ा देना। तो जो कबूतर पहले दिन जैसे कि आपके कबूतर ने शाम की है, वो शाम तक उड़ा है, मोड़ में पड़ गया, दूसरे में पड़ गए, तो दूसरे दिन आप कबूतर को ये वाली गोली लगाएंगे ना, तो मैं कहता हूँ कि इंशाल्लाह पहले दिन से अच्छी परवाज़ करेगा। ये मेरा ग्रांटेड और आजमूदा नुस्खा है। ऐसा नुस्खा, ऐसी गोली आपको पूरे यूट्यूब पर कोई भी नहीं बताएगा, इस बात की आपको मैं गारंटी देता हूँ कि कोई बंदा आपको ऐसा नुस्खा, ऐसी गोली नहीं बताएगा। अगर आप उसे पैसे भी देंगे ना तो फिर भी नहीं बताएगा। अगर बना के वो आपको भेज दे तो वो एक अलहदा बात है, मगर उसे बनाने का तरीकाकार वो आपको नहीं बताएगा। मोड़ का जो अहम हिस्सा है ना, वो है कबूतर की थकावट उतारना। तो आपने थकावट कैसे उतारनी है, देखें कबूतर के आपने जब पल्ले सेकेंगे ना, पल्ले सेकेंगे, उन्हें कुंदों पर टकोर करेंगे कपड़े से, तो उनकी थकावट उतर जाएगी। ये बहुत अहम हिस्सा है मोड़ में।
کہ آپ نے کبوتر کی تھکاوٹ اچھی طرح اتارنی ہے تاکہ صبح کے لیے وہ ریڈی ہو جائے. باقی جو مجون ہے وہ بھی اپنا کام کرے گی اور آپ نے اپنا کام کرنا ہے. کبوتر کے پلے اچھی طرح سینکنے ہیں اور اسے اچھی طرح آپ نے گرم بھی کرنا ہے. کم سے کم گرم کرنے کا جو کاڑھا ہوتا ہے وہ آپ نے 15 سے 20 ml کبوتر کو دینا ہے. اور جو رات کو آپ نے خوراک دینی ہے وہ جو گلبندی بادام ہے وہ آپ نے 17 یا 18 کبوتر کو دینے ہیں. اس سے زیادہ نہیں دینے, اتنے ہی وہ بہت مشکل سے ہضم کرے گا 17-18 گلبندی بادام. اور جن چیزوں کا آپ نے کاڑھا بنانا ہے کبوتر کو گرم کرنے کے لیے وہ بھی چیزیں آپ نوٹ کر لیں. ایک عدد آپ نے لونگ لینا ہے. لونگ اس کا پھول آپ نے نہیں اتارنا, بالکل ویسے ہی ڈال دینا ہے جیسے کہ آپ کو پنساری سے ملا ہے یا پھر کسی شاپ سے دکان سے ملا ہے. تو اس کے جو آگے پھول ہوتا ہے نا وہ آپ نے نہیں اتارنا, بالکل ویسے ہی استعمال کرنا کہ جیسے آپ باہر سے لے کے آئے ہیں. ایک عدد آپ نے وہ لینا ہے, تقریباً 10 دانے بڑی الائچی کے بیج کے, اور پوٹے برابر دار چینی کا ٹکڑا, اور گندم کے دانے کے برابر جو ہے سنڈ, اور گندم کے دانے کے برابر جڑ پان, اور 10 پتیاں گلاب کے خشک پھول کی, 10 گلاب کی پتیاں خشک پھول کی پتیاں آپ نے 10 ڈالنی ہیں, اور تقریباً 15 سے 20 دانے آپ نے اجوائن کے ڈال دینے ہیں. تو ان چیزوں کو آپ اچھی طرح پیس لیں. اور ایک آدھے دن میں آپ نے منقع بھی ڈال دینا ہے, تھوڑا بڑے سائز کا منقع, اس کے آپ نے بیج نکال کے دائیں کر دینے ہیں. اور باقی کو جو مجون ہے وہ آپ نے ان میں ڈال کر انہیں اچھی طرح پیس لینا ہے. درڑ کر لیں ہلکا سا تاکہ ان میں پانی جذب ہو سکے. تو جب یہ چیزیں آپ درڑ کر لیں گے, پیس لیں گے, تو ان کے اندر تقریباً آپ نے 90 ml پانی ڈالنا ہے, 90 ml. اور اس پانی کو آپ نے اتنا پکانا ہے کہ یہ پانی 15 سے 20 ml رہ جائے. تو جب 15 سے 20 ml پانی رہ جائے گا تو پھر آپ نے پانی کو کپڑ چھان کرنا ہے, اور یہ والا پانی آپ نے کبوتر کو دینا ہے نیم کوسا. تو کبوتر کو بند کر دیں, اور ساتھ اس کے جو کاڑھے کے ساتھ آپ نے ایک گالا بھی لگانا ہے, وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو گالے کی بھی اجزاء آپ نوٹ کر لیں. آپ نے دیسی انڈا لینا ہے مرغی کا, اسے آپ نے ابال لینا ہے. ابالنے کے بعد اس کی آپ نے زردی نکالنی ہے, کھجور کی گٹلی کے برابر زردی, اور اس میں 1 ورق سونے کا, 1 ورق چاندی کا, اور پشتہ مروارید 2 چاول برابر, پشتہ 12 سنگیا 2 چاول برابر, اور پشتہ فلاد 1 چاول برابر, اور پشتہ جوار دار وہ بھی 1 چاول برابر, اور پشتہ جوار مورا وہ بھی 1 چاول برابر. تو یہ آپ نے اس دیسی انڈے کی زردی میں مکس کرنے ہیں, اور ساتھ اس کے 2 قطرے چھوٹی شہد کے بھی ڈالنے ہیں. اور یہ والی گولی بنا کر کھجور کی گٹلی کے برابر ہی گولی بنے گی, زیادہ نہیں بنے گی. یہ گولی بنا کر آپ نے کبوتر کے منہ میں ڈال دینی ہے, کبوتر کو کھلا دینی ہے. اور اس کے بعد جو آپ نے پانی بنایا ہے گرم کرنے کا کاڑھا بنایا ہے 15-20 ml, وہ والا پانی اس کے ساتھ دے دیں. اور پھر کبوتر کو آپ 3 گھنٹے کا دبو لگا دیں. تو 3 گھنٹے کا جب آپ دبو لگائیں گے تو اس کے کھولنے کے بعد 3 گھنٹے کے بعد آپ نے کبوتر کو صرف سادہ پانی دینا ہے, اور کچھ بھی نہیں دینا. 5 یا 10 ml سادہ پانی دے دیں اور پھر بند کر دیں. پھر آپ نے صبح کھولنا ہے 4-5 بجے, جس ٹائم آپ نے کبوتر کو پلٹی وغیرہ مارنی ہے اس ٹائم آپ نے کھولنا ہے. اس سے پہلے آپ نے کبوتر کو ہاتھ بھی نہیں لگانا. اس کی آپ نے نیند پوری ہونے دینی ہے تاکہ وہ اپنی نیند پوری کر لیں. تو جب ان کی نیند پوری ہو جائے گی تو آٹومیٹک ہی ان کی جو تھکاوٹ ہے وہ اتر جائے گی, صبح کے لیے وہ تیار ہو جائے گا. تو خوراک بھی میں نے آپ کو مکمل بتا دی, گالا بھی بتا دیا, گرم کرنے کا جو کاڑھا ہے وہ بھی بتا دیا, اور گولی کا بھی آپ کو بتا دیا کہ گولی جو آپ نے موڑ میں لگانی ہے, دوسرے میں لگانی ہے. اس ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ گرمی میں کتنا پریشان ہو رہا ہوں, بہت مشکل سے ویڈیو بنا رہا ہوں, ریکارڈ کر رہا ہوں. یہ پسینہ وغیرہ آ رہا ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ میرے کپڑے بھیگ رہے ہیں. تو یہ سب آپ بھائیوں کے لیے, آپ بھائیوں کے لیے میں ایسا مواد اپلوڈ کرتا رہتا ہوں, ایسے نسخے بتاتا رہتا ہوں. تو آپ دوست بھی ہماری حوصلہ افزائی کی کریں. اور ایک اور بات میں بھول گیا تھا, وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ گالے کے اندر آپ سلاجید بھی کبوتر کو دے سکتے ہیں, سرسوں کے دانے کے برابر یا باجرے کے دانے کے برابر سلاجید, مگر وہ 1 نمبر ہونی چاہیے, پیور ہونی چاہیے. باقی 2 نمبر نہ ہو. جو اصل سلاجید ہوتی ہے نا 1 نمبر, وہ پتھر کی طرح ہارڈ ہوتی ہے, اور جو مکس ہوتی ہے اس میں 2 نمبر کام کیا ہوتا ہے انہوں نے, وہ نرم ہوتی ہے. ایسے اسے متلیں گے نا تو وہ ہاتھ سے متلی جائے گی, جیسے کہ کوئی مجون وغیرہ ہوتی ہے. وہ 1 نمبر نہیں ہوتی, بلکہ جو سلاجید ہوتی ہے وہ پتھر کی طرح ان کی ڈلی ہوتی ہے. وہ آپ نے سرسوں کے دانے کے برابر یا باجرے کے دانے کے برابر کاڑھے کے ساتھ آپ نے دینی ہے. وہ بھی تھکاوٹ اتارنے میں کبوتر کی مدد کرے گی, وہ بھی اپنا کردار ادا کرے گی. تو نسخہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب ہمیں اجازت دیجیے, اب ہم کسی نئے ٹاپک نئے نسخے کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ, السلام علیکم.